छोटी सी उम्र के अंदर आपने अपना टारगेट बना लिया था कि मैंने वर्ल्ड वाइड फेम हासिल करना, मैंने मैंने कुछ ऐसा करना है कि हाँ, दुनिया में मेरा नाम दुनिया होता है। मुझे जाने। माशाल्लाह से जब आपने ये किया तो उस वक्त आपकी उम्र 9 साल थी। उस वक्त मेरी उम्र 9 साल 9 महीने 11 दिन 6 घंटे 10 मिनट और 2 सेकंड थी। 3 सेकंड? 2 सेकंड, नहीं, मैं काउंट दो कर रहा था, सेकंड 3 सेकंड। आप मुझे देख ही नहीं अच्छा, ओके। रहे थे। अरफा करीम दुनिया की कम उम्र तरीन माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल बनी, बिल गेट से मिलने गई। वहां के मीडिया और थिंक टैंक्स ने उसे कहा पाकिस्तान का दूसरा रुख, अनदर साइड ऑफ पाकिस्तान। लेकिन मैं कहता हूं यही है पाकिस्तान, अरफा है पाकिस्तान। अरफा करीम एक जिंदगी का नाम है, शरारत का नाम है, कहकों का नाम है, मस्ती का नाम है, जिसको आप कहते हैं ना फुल ऑफ लाइफ। कहने के तो हमसे चली गई, लेकिन वो जिंदा है। उसका नाम, वो अपना काम, अपनी लेगेसी, वो इतना कुछ पीछे छोड़ के गई है। अरफा की पहचान बनी जब उसने 9 साल की उम्र में यंगेस्ट माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल का इम्तिहान पास किया। बिल गेट्स को पता चला, उसने कहा कि जी हाँ, मैं इससे मिलना चाहता हूँ। उसने सोचा कि मैं मिस्टर बिल गेट्स को खुद पोएम दूंगी अपने हाथ से लिख के। वो उसने एक आम से सादा से कागज पे बड़ी खूबसूरत सी पोएम लिखी और जाके जब उनको दी तो मिस्टर बिल गेट्स बहुत खुश हुए, क्योंकि ये पर्सनल टच था, उसकी एफर्ट थी, उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया। और उसी वक्त उसके जवाब में उन्होंने भी एक सिंपल से पेज के ऊपर बड़ा खूबसूरत ऑटोग्राफ उन्होंने दिया और अपनी पिक्चर साथ दी। तो वहां पे उसने जो मुल्क का मुकदमा जो दिफा किया, वो इतना खूबसूरती से किया कि बड़े लोग भी शायद नहीं कर सके। जब वो बिल गेट से मिल रही थी, वो 10 मिनट की मुलाकात, उसने उससे पूछा कि औरत जो पर्दा या स्काफ लेती हैं या यहाँ पे औरतों को बराबरी के मौके नहीं मिलते, तो उसका उसने बजाय जवाब देने के उसने उल्टा उससे एक सवाल किया। तो उसने कहा कि मैं पिछले 3 दिन से मैंने ये ऑब्जर्व किया है, देखा है माइक्रोसॉफ्ट में क्यों इतनी कम खवातीन है। बिल गेट्स को एक झटका सा लगा और उसको वो जवाब, उसने कहा हाँ हाँ ये बात आपकी ठीक है, लेकिन ये बड़ा मुश्किल है कि हम औरतें जो हैं वो ढूंढें जो कि टेक्नोलॉजी में काम कर सकें या उनका इंटरेस्ट टेक्नोलॉजी में हो। तो ये हंस पड़ी, इसने कहा आप मेरे मुल्क आए, मेरे गांव आए, मैं आपको दिखाऊंगी कि कितनी औरतें जो हैं वो खेतों में काम करती हैं और कितनी औरतें जो हैं वो इंटरेस्टेड हैं टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ने के लिए। दूसरे लोग जो उनके साथ थे उन्होंने कहा जी अरफा से ज्यादा बिल गेट्स जो हैं वो अरफा से मुतासिर नजर आ रहे थे। बहुत सारी ऐसी चीजें जो दुनिया को उसके बारे में नहीं पता। उसको इस लेवल की मौसीकी आती थी, बाय बर्थ आती थी। जो कॉम्पिटिशन में वो जीतती थी तो जो जज हजरात होते थे वो कहते थे कि ये इसको कौन सिखाता है। जब उन्हें बताया जाता था कि इसे कोई नहीं सिखाता तो वो इसको यकीन नहीं करते थे। कैसी अनोखी बात रे। दूसरी ये थी कि उसकी क्रिएटिविटी, वो सोचती थी, तखैल में वो चीज सोचती थी और उसका हल तलाश करती थी। इस वजह से वो इकबाल को बहुत पसंद करती थी। उसने एक नज़म लिखी थी जब उसकी उम्र 10.5 साल थी। उस नज़म के अंदर जो मौजू और उसकी मकसदियत और उसकी जो सोच की उड़ान है, उससे अंदाजा होता है कि इतनी छोटी उम्र में वो कितना दूर का सोचती थी। दूर कहीं तन्हा एक परिंदा था अंगुश्त बदंदा, सोचता था कि ये लोग क्यों हैं इतने नादान, जानते हुए भी कि जाना है उसके पास, क्यों नहीं आते ये बुरे कामों से बाज। मालूम है उनको ये दुनिया है फानी, खत्म होने वाली एक छोटी कहानी, कोई ना जाने कब आखिरत आ जाए, फिर हजरत इंसान कुछ भी ना कर पाए। तो जो उसका अरफाना रंग उसकी तबीयत में था, वो उसकी बॉडी लैंग्वेज और उसके डे टू डे चीजों में भी वाजे था। क्योंकि कपड़े अच्छे पहनने ना पहनने, स्त्री हुए हैं नहीं हुए हैं, उसको इस चीज से फर्क नहीं पड़ता था। वो टॉम बॉय थी, वो हील टाइप की बच्ची नहीं थी जो बच्चियां नाजुक नाजुक हील पहन के चलती हैं, वो जॉगर वाला मटेरियल था। गोलगप्पे उसकी फेवरेट डिश होती थी, रिश्वत के तौर पे गाने सुनाती थी, कहती थी आप पे करेंगी तो फिर मैं आपको सुनाऊंगी। जब मेरा कोई काम होता था या असाइनमेंट होती थी तो इंटरनेट उसके अथॉरिटी में होता था और मैं उससे प्लीड करता था कि मुझे वो इंटरनेट यूज़ करने दे, और मुझसे फनी फनी डांसेस करवाती थी और मुझे कहती थी कि मेरे लिए ये लगाओ, मेरे लिए खाना बनाओ, मेरे लिए सैंडविचेस बनाओ। ड्राइंग के जरिए डिफरेंट कार्टून्स के फेसेस बना के, हैप्पी फेस, सैड फेस,
اس طریقے سے وہ اپنی شرارتوں کا اظہار کرتی تھی. پھر وہ اس کا جو ایک ہیومن ایلیمنٹ تھا اس کے اندر کہ اتنی چھوٹی عمر میں اس کو فیم ملی پوری دنیا میں ایز اے سائبر پرنسس آف پاکستان, پرنسس آف بل گیٹس, فیورٹ کڈ آف دی پریزیڈنٹ. لیکن باوجود ان ساری چیزوں کے اس میں کوئی ایئرز نہیں تھے کہ میں کوئی بہت بریلینٹ, بہت میں نے کوئی اعزاز حاصل کر کے میں یہاں تک پہنچی ہوں. ایک نارمل ہنسی کھیلتی بچی تھی. وہ اتنی ڈاؤن ٹو ارتھ تھی کہ جب وہ گاؤں میں جاتی تھی تو میرے دوسرے بچے بیٹے ایٹ ٹائمز کہتے تھے کہ ہمیں پانی نہیں پیا جاتا, اسمیل آتی ہے, دے آر ناٹ یوز ٹو اس انوائرمنٹ. لیکن یہ وہاں جا کے اس کی تصویریں بھی اگر آپ دیکھیں, اس کی باڈی لینگویج آپ وہاں پہ دیکھیں, ٹریکٹر کے اوپر بیٹھے ہوئے اپنی سہیلیوں کے ساتھ, اس کو کبھی یہ نہیں ہوا تھا کہ میں کسی ایسی جگہ پہ ہوں جہاں پہ I'm not easy at. میوزک کے بغیر کبھی میں نے اس کو پڑھتے نہیں دیکھا. ایک دن میں اس کے کمرے میں آئی, میں نے دیکھا کہ وہ میتھس کی بک کھلی ہوئی ہے, ساتھ ساتھ لکھ رہی ہے, لیپ ٹاپ پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر چیٹنگ چل رہی ہے, ایک ویب سائٹ کھلی ہو رہی ہے, ساتھ اس پہ کام ہو رہا ہے. وہ میرے ساتھ اکثر بیٹھی ہوتی تھی اور وہ کنٹینیوسلی کچھ اسکرپلنگ یا کچھ نہ کچھ کر رہی ہوتی تھی, اور میں جب بھی اس کے نوٹ بک سے دیکھتی تھی اس کے بھرے ہوتے تھے نوٹس ڈرائنگ سے, کبھی ٹیچر کی شکلیں بنا رہی ہے, کبھی کچھ کر رہی ہے, اور میں اسے کہتی تھی, میں کہتی ارفا یار کانسنٹریٹ تو کرو, لیکچر چل رہا ہے. کہتی نہیں نہیں یار مجھے سمجھ آ رہی ہے, ٹیچر بولے میں سن رہی ہوں ساتھ ساتھ. میں بلکہ اس کو ایک دو دفعہ میں نے کہا کہ بیٹا پڑھائی بھی کر لیں, آپ کے او لیولس کے فائنل سر پہ ہیں. بس کر رہی ہوں کر رہی ہوں. بیٹھی ہوگی اس نے کہیں سے سیکھی ہوگی, اس کے شارٹ کٹس پتا ہوں گے, تو میں بتا رہی ہوں یار ایک بہت اعلیٰ طریقہ ہے, تم لوگ ایسے ایسے کرو نا, تو یو نو دیٹس ہاؤ یو گونا ڈو سالو دس کوسچن. یہ وہ تو ایک دفعہ میں نے اسے پوچھا دے آر یور کمپیٹیٹرز, تو اس نے کہا جی ریسپیکٹڈ. شی ہیڈ دیٹ فیتھ ان ہر کہ میں بتانے سے یو نو میں پیچھے نہیں رہ جاؤں گی. وہ مجھے ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ جو مرضی ہو جائے پڑھائی کو کبھی اپنے آپ پہ بوجھ نہیں سمجھنا, پڑھائی کو مزے سے کرنا ہے, what she used to call fun learning. نہ پڑھنے کے باوجود او لیولز میں اس نے 3 A stars اور 6 A's لیے. She was truly a genius. She was a prodigy. وہ کہتی تھی ماما ایک صرف انسان کی ایک پرسنالٹی ہونی چاہیے, اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ صرف گریڈز لے رہے اور اس کے علاوہ دنیا کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, دس از رانگ. وہ چلی گئی, ہمارے درمیان نہیں ہے. اس کے لیے اتنا پیار دنیا سے, اتنے ریفرنسز ہوئے, اتنی چیزوں کے نام رکھے گئے. یہ بڑی اچھی چیز ہے, ہیروز کے نام زندہ رکھنے کا ایک طریقہ ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ اس کا وہ ویژن یا وہ کام جو وہ کرنا چاہتی تھی اس کو زندہ رکھا جائے. چھوٹی سی عمر میں جو بڑے بڑے خواب اسے دیکھے ہیں وہ اس میں کیا میسج چھوڑ گئی ہے کہ پاکستان کے لیے کرنا ہے کچھ. وہ کہتی تھی میں ایک فلیش ڈرائیو کی طرح کام کروں گی, پہلے اپنی انڈیویجول ہائٹس گین کروں گی, ایم آئی ٹی جاؤں گی, ہارورڈ جاؤں گی, پوری دنیا سے ایسٹرو فزکس پڑھوں گی, ہاؤ ٹو گیو ایجوکیشن ٹو دی کڈس, اور پھر سارا کچھ کر کے تو فلیش ڈرائیو واپس آ کے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ سینٹر بنانا ہے, اس میں آئی ٹی سینٹرز بنانے ہیں, اس میں ڈیجی کون ویلی بنانی ہے, آئی ٹی کو ٹول کے طور پہ استعمال کرتے ہوئے ہم وہ جو بہترین ایجوکیشن سسٹم ہے وہ اس دیہات کے بچے تک ہم پہنچائیں گے. اب میرے لیے جب تک میں زندہ ہوں تو جو باتیں اس نے لکھی ہیں یا جو باتیں اس نے کہی ہیں ان کو پورا کرنا میری زندگی ہے. ارفا کریم فاؤنڈیشن میں نے اور اس کی ماں نے بنا دی ہے, اور اس کے تمام وہ خیالات اور وہ خواب جو تھے جو وہ دیکھتی تھی وہ ہم اس کے ارفا کریم فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پہ اور اس کا جو فین بینک ہے جو دنیا میں اس کا پیار ہے اس کو ہم کنورٹ کریں گے اس کے مشن میں. ہم سب کا اب یہ فرض بنتا ہے کہ جس طریقے سے ارفا جینا چاہتی تھی اب اس چیز کو لے کے چلیں, اس کے خوابوں کو عملی جامہ پہنائیں, اس کی خواہشوں کو پورا کریں, تاکہ ہمیں یہی لگے کہ ارفا ہمارے ساتھ جی رہی ہے. مجھے ایمان کی حد تک یقین ہے کہ اس کی زندگی بھی ایک نعمت اور اس کا چلے جانا بھی ایک نعمت, اس کے آنے نے ایک پیغام دیا, اس کے جانے نے بھی ایک پیغام دیا, وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی ایک نام پیدا کر گئی, وہ جا کے اس سے زیادہ مقام پیدا کر گئی. اس لیے لڑتی رہی وہ موت سے کچھ دیر کے لیے, آخر میں وہ موت کو ناکام کر گئی.